दोस्तों टर्किश ड्रामा दरलिस अर्तुगरुल एक्शन से भरपूर है। इस ड्रामे में आपको हर तरह की कैटेगरी का सीन मिल जाएगा। बेस्ट स्लो मोशन, भरपूर एक्शन और इसी तरह बेहतरीन कहानी। यानी आप किसी भी मिजाज के हों, आपको ये ड्रामा लाजमी अच्छा लगेगा। इसके अलावा दोस्तों इस ड्रामे में दिखाया जाने वाला इस्लाम से प्यार हर देखने वाले को पसंद आता है। इसके अलावा दोस्तों ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी में कुछ ऐसे मनाजिर भी हैं जिनकी वजह से ड्रामा इतना हिट हुआ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे ही मनाजिर लेकर आया हूं कि जो अगर शूट ना होते तो शायद ये ड्रामा इतना हिट ना होता। लेकिन दोस्तों वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने माजिद टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। नंबर 6, दोस्तों सुल्तान अलाउद्दीन को गद्दार आज़म अमीर सादुद्दीन कोपैक जहर देकर मार देता है, मगर इसका इल्ज़ाम अर्तुगरुल गाजी पर लगा दिया जाता है। सादुद्दीन कोपैक मौके का फ़ायदा उठाते हुए अर्तुगरुल गाजी को पकड़कर जेल में डलवा देता है। साथ ही कोपैक अपने वज़ीर ख़ास को कहता है कि अर्तुगरुल गाजी के साथी भी रियासत के गद्दार हैं, उन्हें भी पकड़ लो और जाकर फांसी दे दो। मगर इसी दौरान अर्तुगरुल गाजी को इब्नुल अरबी फांसी के फंदे और इस गहरी चाल से बचा लेते हैं। इसके बाद जब अर्तुगरुल गाजी कबीले वापस आता है तो इनको पता चलता है कि अमीर सादुद्दीन के कहने पर उनाल्प इनके करीबी साथियों को फांसी देने लगा है। तो अर्तुगरुल गाजी बड़ी ही महारत से किले के अंदर आता है और देखता है कि इनके बेहतरीन दोस्त फांसी के फंदे पर लटके होते हैं। ये मंजर सारे कबीले वाले भी देखकर ज़ोर ज़ोर से रो रहे होते हैं कि इसी मौके पर अर्तुगरुल गाजी ने बड़े ही शानदार तरीके से एंट्री मारी और अर्तुगरुल तीरों की मदद से अपने साथियों को बचा लेता है। अर्तुगरुल गाजी का ये मंजर देखकर सब हैरान रह जाते हैं क्योंकि किसी को भी अर्तुगरुल गाजी की अचानक एंट्री पर यकीन नहीं आ रहा था। दोस्तों ये सीन ड्रामे के बेहतरीन सीन में से एक सीन है। नंबर 5, दोस्तों मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन और मंगोलों के सबसे ख़तरनाक कमांडर नोयान का नाम सुनकर अक्सर नाजरीन के जहन में सवाल होगा कि आखिर अर्तुगरुल गाजी अपने सबसे बड़े दुश्मन की जान क्यों बचाएगा। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि ये सब सच है कि अर्तुगरुल गाजी के चौथे सीज़न में एक मौका ऐसा भी आता है जब अर्तुगरुल गाजी को नोयान की जान बचानी पड़ गई। दोस्तों ये वाक़या तब का है कि नोयान अर्तुगरुल को ओक्ताए खान के पास अमन मुआहदे के लिए लेकर जा रहा था कि रास्ते में ही सलीबी इन पर हमला आवर हो जाते हैं। इस लड़ाई के दौरान एक सलीबी सिपाही नोयान को मारने ही वाला था कि ऐन मौके पर अर्तुगरुल गाजी दूर से ही नेज़ा फेंक कर इस सलीबी को मार देता है और कमांडर नोयान हैरान होकर अर्तुगरुल गाजी की तरफ देखता है। बिल्कुल वैसे ही आप लोगों के लिए भी ये मंजर ऐसे ही हैरान कर देने वाला होगा और ये मंजर भी ड्रामे का बेहतरीन मंजर समझा जाता है। नंबर 4, दोस्तों अर्तुगरुल गाजी के चौथे सीज़न में एक मौका ऐसा भी आ जाता है जब कमांडर नोयान अपने सबसे बड़े दुश्मन अर्तुगरुल गाजी के खेमे में आ जाता है। ये ओक्ताए खान की तरफ से अमन मुआहदे के लिए गाजी को लेने के लिए आता है। गाजी से बातचीत करने के बाद जब कमांडर नोयान वहाँ से चला जाता है और रात के वक़्त जब नोयान हानली बाज़ार के कारवान सराय में खाना खा रहा था तो मुसलमान सिपाही भी इसके आसपास खड़े थे जिनमें बामसी बे भी शामिल था। ये सारे मंगोलों को बड़े ही गुस्से में देख रहा था। इस मौके पर नोयान ने बामसी को खाने की दावत दी लेकिन बामसी ने साफ इनकार कर दिया। बदले में नोयान बामसी को गुस्सा दिलाने वाली बातें करना शुरू हो जाता है लेकिन बामसी ने बड़ी ही मुश्किल से अपने आप को कंट्रोल किया। दोनों एक दूसरे को धमकियां दे रहे थे कि अचानक बामसी गुस्से में आए और काफ़ी सारे मंगोलों की पिटाई कर डाली और बामसी की धमकी पर नोयान ऊंचा ऊंचा हंसना शुरू हो गया। इसे देखकर बामसी भी अपने अंदाज से हंसना शुरू हो गया और ये दोनों ऐसे ही ज़ोर ज़ोर से हंसते रहे। इन दोनों दुश्मनों की हंसी का ये मंजर भी पूरे ड्रामे का सबसे मज़ाहिया मंजर था। नंबर 3, दोस्तों एक दफ़ा ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि सुल्तान अलाउद्दीन का बेटा शहज़ादा किलिज गद्दारों से बचने के लिए जंगल में भाग रहा था, लेकिन आखिरकार इसे गद्दार अल्तोक पकड़ लेता है
اور شہزادے کو نیچے بٹھا کر مارنے ہی والا تھا اور اپنا تیر کمان شہزادے کے گلے میں ڈال کر زور زور سے کھینچ رہا تھا کہ عین موقع پر ارطغرل غازی ایکشن سے بھرپور انٹری مارتا ہے اور التوق آبا کے سینے میں تیر مار کر شہزادے کی جان بچا لیتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل غازی اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر التوق اور اس کے ساتھیوں کو جہنم تک پہنچا دیتا ہے اور یہ سلطان علاء الدین کے بیٹے کو زندہ بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ ایسے نازک موقع پر ارطغرل غازی کی انٹری بھی شائقین کو کافی پسند آئی ہوگی۔ نمبر 2، دوستو جب کمانڈر نویان ارطغرل غازی کے پاس آتا ہے تو اسی دوران نویان کا سامنا ترگت بے سے ہو جاتا ہے اور یہ ترگت کو ایک ساتھ مل کر حکمرانی کرنے کا مشورہ دیتا ہے، لیکن چونکہ ترگت کی بیوی کا غم اس کے دل سے نکلا نہیں تھا اس لیے یہ نویان کو منہ توڑ جواب دیتا ہے، کیونکہ ترگت کی بیوی آئکس کو بھی انہی منگولوں نے آگ میں جلا کر مار ڈالا تھا اور اس دوران نویان کو چہرے کے اوپر زوردار تھپڑ رسید کرتا ہے۔ نویان ہنسنے لگتا ہے جبکہ ترگت اس خطرناک منگول کو غصے سے دھمکیاں دینا شروع ہو گیا۔ بامسی بے بھی اس موقع پر زخمی حالت میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ نویان پھر سے ترگت کو دھمکانا شروع کر دیتا ہے اور ترگت اس دشمن کو ایک اور مکہ رسید کر دیتا ہے، لیکن اس بار نویان نے غصے میں اپنی تلوار نکالی اور ترگت کی گردن میں رکھ لی کہ عین موقع پر ارطغرل غازی وہاں پر پہنچ گیا اور نویان کو فوراً روک دیا۔ دوستو ترگت اور نویان کی یہ چھوٹی سی لڑائی بھی ڈرامے کا ایک بہترین سین ہے۔ نمبر 1، دوستو ارطغرل غازی ڈرامہ دیکھنے والے آخر اس مکار بھرے چہرے سے تو ضرور واقف ہوں گے جو دکھاوے کا مسلمان ہوتا ہے، لیکن اصل میں اس کے اندر ایک شیطان چھپا ہوا ہوتا ہے جو اسے غدار اعظم بنا دیتا ہے۔ دوستو اس غدار سے تمام ہی شائقین کو سخت نفرت ہوتی ہے، لیکن جیسے ہر کافر کا انجام آخر آ ہی جاتا ہے، بالکل ویسے ہی اس غدار کی موت بھی اس تک آ پہنچتی ہے، کیونکہ دوستو ارطغرل اور مسلمانوں کو خوب نقصان پہنچانے کے بعد جب آخر میں یہ غدار اپنی فوج لے کر سلطنت کے خلاف بغاوت کرنے والا ہوتا ہے تو ارطغرل اس کو راستے میں ہی پکڑ لیتا ہے اور اپنے ساتھیوں سمیت اسلحان خاتون کا بدلہ لیتے ہوئے ارطغرل غازی امیر سعادتدین کوپیک کی گردن تن سے جدا کر دیتا ہے۔ دوستو یہ منظر اپنے شائقین کو دلی خوشی دے دیتا ہے کیونکہ ہر خرابی کی جڑ کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ تو دوستو آپ کا ان سب میں سے فیورٹ اور حیران کن سین کون سا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اسی طرح کی امیزنگ ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ماجد ٹی وی کے آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔